बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मैं आपका उस्ताद अब्दुल रशीद डार गवर्नमेंट मिडिल स्कूल तुर्कपुरा से एक बार फिर हाजिर हूँ। ये सिलसिला हम जारी रखेंगे। जो आज का सबक है, जो आपको पता है, हम जो क्लास जमात 7वीं में पढ़ाते हैं, जो हमारे सबक का अनुमान है वो है श्रीनगर से कारगिल तक, जिसका पहला हिस्सा मैंने आपको कल पढ़ाया है। जब हम देर गई, शाम को कारगिल पहुँचे, तब तो हमने बंद किया, थकावट आई थी। चलो आज हम इससे आगे पढ़ना शुरू करेंगे। आप अपनी किताब निकालें, सफ़े नंबर 70, जहाँ ये से हम आज शुरू करेंगे। चलो बच्चों, आए हम शुरू करेंगे। लेह के बाद कारगिल लद्दाख का सबसे ज़्यादा आबाद और बारूनुक कस्बा है। लेह पच्चू टाठो बचो कारगिल लद्दाख सारे खुद आबाद बारूनुक कस्ब। यह कस्बा नंगे पहाड़ों और तंग पथरीली वादियों के दरमियान बहने वाले दरियाई सरु के किनारे पर आबाद है। दरियाई सरु अपूज गुजरान तम कन बटन पे आबाद, इसलिए इसे सरु वैली भी कहा जाता है। तवे अत वन सरु वैली। कारगिल की ऊंचाई सतह समंदर से तकरीबन 2750 मीटर है। सतह समंदर पे 2750 मीटर 50 मीटर। यहाँ की नाकाबिल काश्त ज़मीन को काबिल काश्त बनाया गया। अति जो ज़मीन काबिल काश्त पे फसल बन काबिल काश्त बनाने खतर कारगिल की आबादी कई हजार पर मुश्तमिल है। श्रीनगर लेह शहरा कारगिल कस्बा के बीचों बीच गुजरती है। श्रीनगर लेह शहरा पकान कारगिलस दरमियान गुजरान। श्रीनगर से लेह जाने वाली और लेह से श्रीनगर आने वाली अक्सर गाड़ियाँ रात को कहाँ ठहरती है? कारगिल में, जिससे इस जगह की रौनक में इजाफा हो जाता है। एमकिन अत जाए हिंद रौनक मज इजाफा तिकाज और गाड़ी योर गाड़ी जमा गसान बड़ रौनक आसान। सयाहों और दीगर मुसाफिरों के आमद से यहाँ कई होटल और बाजार वजूद में आ गई। युद्ध जन अत वारिया तो एमकिन आए सयाह सल करन वाले माने आए अत वारिया होटल तो बाजार वजूद, जिसका अच्छा असर यहाँ की माशियत पर भी पड़ा। यमुक अतुक माशियत पे यानी रोजगार बढ़ा अतकन लूकन। कारगिल में हर तरफ बेद के दरख्त नजर आते हैं। बेद गो यशर को कायर वना। इनसे यहाँ के लोगों की ईंधन और चारा वगैरह की ज़रूरत पूरी होती है। ईंधन गो ज़्यून ज़ालने खतर पूरा गसान। इस जगह छोटे सेब, खुबानी और दूसरे फलों के साथ साथ जवार और गेहूं की पैदावार भी होती है। किसन मेवन हंस पैदावार। यहाँ के फल छोटे छोटे मगर बहुत रसदार और मीठे होते। अतिक फल जन लकटी मगर तुम बड़ मीठदार तो रसदार। इस छोटे से कत्ते ज़मीन से ज़्यादा पैदावार हासिल करने की गरज से यहाँ अमूमन साल में 2 फसलें उगाई जाती हैं। वरियस में 2 फसल यहाँ उगान। गोया ये इलाका मुल्क से अलग थलग, अगर जन ये इलाका मुल्क निश अलग थलग और जगराफाई वजूहत की बिना पर तालीमी और माशी लिहाज से पसमानद है। अगर जन जगराफी वजूहतों की तालीमी तो माशी लिहाज पस, मगर अब जदीद तालीम की तरफ खास तवज्जो दी जाने। मगर आज नई तालीम जदीद गो नई तालीम ज़्यादा तवज्जो दिन। अब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे स्कूल जाते हैं। अतकन ज़्यादा खुद ज़्यादा बच्चे स्कूल गए। अब यहाँ बहुत से तालीमी इदारे मौजूद, लेकिन तालीम जिनमें प्राइमरी, मिडल, हायर सेकेंडरी, डिग्री कॉलेज शामिल है। कई स्कूल खालिस लड़कियों लिए, कह स्कूल सिर्फ खालिस लड़कियों हंद खतर। अगर लद्दाख की शरह खानगी बहुत कम है। अगर पढ़ परसेंटेज वारिया कम, मगर तालीम की तरफ रगबत की वजह से इस शरह में इजाफा हो रहा है। मगर दो को दो इजाफा सपना। आज मुल्क के दूसरे हिस्सों की तरह कारगिल में भी मर्दों के साथ साथ औरतों की कसीर तादाद। आज मुल्कन हंद दोयमिन
حصن أندۍ پٲٹھۍ سرکٲرۍ دفترن منٛز مردن سۭتۍ سۭتۍ لیڈیٖزن تہِ یعنی زنٮ۪ن ہٕنٛز تہِ کٲفی تعداد یِمن منٛز سرکاری دفاتر ہسپتال تعلیمی ادارٕ وغیرہ چھِ سرکاری تعلیمی اداروں کے علاوہ کرگل میں بہت سے نجی سکول بھی کام کیے پرائیویٹ سکول ضلع کے سرکاری دفاتر کی نئی عمارتیں کرگل سے تقریباً 4 کلومیٹر دور ہیں بڑو میں تعمیر کی گئی ہے بڑو میں ایک خانقاہ ہے جو پورے لداخ میں مشہور خانقاہ اس خانقاہ کی زیارت کے لیے ہر فرقے سے تعلق رکھنے والے لوگ دور دور سے آتے ہیں اور عقیدت کے پھول چڑھاتے ہیں خانقاہ یتھ زن ہر مذہب سے تعلق تھانے والے لوگ اور واتان کرگل کا قصبہ نباتات کی وجہ سے صحرا میں نخلستان کی طرح دکھائی دیتا ہے کرگل کے بیچوں بیچ بہنے والا صاف و شفاف پانی کا دریائی سرو اس مقام کی قدرتی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں زن درمیان دریا یمیک ناو دریائی سرو گزران تم گزرن ستھ خوبصورتی مز دبال گژھان یعنی دگن یہ دریا آس پاس بوری ننگی پہاڑوں کے درمیان قدرت کا ایک شاہکار نظر آتا ہے اس قصبے کے آس پاس بہت سے چھوٹے چھوٹے گاؤں آباد ات قصبس اند پک لکٹ لکٹ گاؤں ان دیہات میں رہنے والے لوگوں کو عام ضرورت کی چیزیں حاصل کرنے کے لیے کرگل ہی آنا پڑتا ہے آج کن لوگوں پیوان کی اہم چیز حاصل کرنے خاطر کرگل واتن ملک اور بیرون ملک سے آنے والے سیاحوں کے لیے بھی یہ جگہ باعث کش بن گئی پنہ ملک تو بیرون ملکوں پہ یم زن سیاح تہند خاطر باعث کش کئی سرکاری دفاتر فارمز اور ہوائی اڈا کی تعمیر اور دیگر وجوہات کی بنا پر کرگل کی اہمیت میں دن دگنا رات چگنا اضافہ ہو رہا ہے ونکس فارمز سرکاری دفتر نئی تعمیر کرنا ہوائی جہاز یم کن امچ ترقی دن دگنا رات چگنا گژھان اناج کی وافر فراہمی میں سڑکوں کی تعمیر اور مقامی پائیداروں میں اضافہ نے یہاں کے لوگوں کی ان تکالیف کا کافی حد تک ازالہ کیا ہے جن سے انہیں ماضی میں دوچار یمو چیزوں سے زن ماضی من گزرے زمانس میں کافی تکلیف آج تھی کی کرگل میں مسلمان اور بدھ آباد ہے کرگلس میں مسلمان تو بدھ مذہب سے تعلق تھانے والے لوگ آباد ان کا لباس اور رہن سہن ایک جیسے اہد لباس وتھن بہن کن یہاں کے لوگ بودھی پرکی اتک لوگ بودھی تو پرکی بولتی بولان البتہ اکثر لوگوں کی زبان بولتی ہے اکثر زیادہ تعداد لوگوں زبان بولتی کچھ لوگ دردی یا شینا بھی بولتے ہیں یہاں بدھ وہار خانقاہ ہیں اتھ بدھن ہز بڑ استان گمپے مساجد اور امام باڑے شین ہز امام باڑ مسلمان ہز مسجد پہلو با پہلو نظر آتے ہیں اخ أکس نکھ سب لوگ ان کا برابر احترام ساری لوگ امن ہند احترام مخصوص لباس چوگا ہے اتک مخصوص لباس جو ہے پیارے بچوں وہ ہے چوگا جسے گنچا کا یا زن اس گنچا ونان عورت اور مرد دونوں ہی اس چوگے کے ساتھ کمر بند کا استعمال کر عورت زن تو مرد ات ست کمر بند کا استعمال کر ملک کے دیگر حصوں کے ساتھ میل جول اور ثقافتی اثرات کے تحت نوجوان جدید یورپی انداز کے لباس مثلاً وزن ملک کن دیگر حصن ہند ستہ نوجوانوں ونکس پن زیادہ پہن لباس زن یورپی یونین متعلق یورپی ملکن ہند انداز پہ مثلاً یتھ مز پتلون کوٹ جیکٹ جینز وغیرہ لیکن پھر بھی لوگ مذہبی تہذیبی اور ثقافتی قدروں کا لحاظ مگر تاہم تہ پنن ثقافت خاص خیال تھاوان پیارے بچوں یہ تھا ہمارے سبق جو عنوان چل رہا ہے سری نگر سے کرگل تک کا دوسرا حصہ انشاءاللہ آئندہ ہم اس کے الفاظ معنی اور سوالات کریں گے تب تک خدا حافظ.